निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने अपनी काबीना की तश्कील के लिए मुशावरत तेज कर दी। ज़राए के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म ने तमाम शख्सियात के प्रोफाइल का खुद जायजा लेने का फैसला किया है और अनवारुल हक काकड़ ने अपनी काबीना को भी मुख्तसर रखने का फैसला किया है। निगरान वज़ीर आज़म ने अपने रुतबा से गुफ्तगू में कहा कि मौशी मुश्किलात का शिकार मुल्क में मजीद बोझ नहीं डालना चाहता। मेरा प्रोटोकॉल कम से कम रखा जाए, इख्तियाजात और लोगों को तकलीफ न हो। लाहौर के एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब और मरकजी सदर PTI चौधरी परवेज इलाही को जिस्मानी रिमांड पर 21 अगस्त तक नैब की तहवील में दे दिया। नैब लाहौर की टीम ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को माली बेज़ाब्तियों के केस में एहतसाब अदालत में पेश किया। नैब तहकीकाती टीम ने सदर तहरीक इंसाफ की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर दी। गवर्नर सिंह कामरान खान तसूरी ने जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर को निगरान वज़ीर आला सिंध बनाने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से मकबूल बाकर को निगरान वज़ीर आला बनाने की समरी पर गवर्नर सिंह ने दस्तखत कर दिए। कामरान खान तसूरी ने आइन के आर्टिकल 224(1)(a) के तहत मकबूल बाकर को निगरान वज़ीर आला बनाने की मंजूरी दी, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। निगरान वज़ीर आला सिंध 16 अगस्त को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर रीना अंसार की मुलाकात में जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर को सिंध का निगरान वज़ीर आला बनाने पर इत्तफाक हुआ था। नवाबशाह में मुसाफिर बस उलट गई, जिसकी वजह से 2 अफराद जान की बाजी हार गए जबकि 15 अफराद शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक मुसाफिर बस पंजाब से कराची जा रही थी कि नवाबशाह के खड्डर थाने की हदूद में हादसा पेश आया। मरने वालों में एक बच्ची भी शामिल है। रेस्क्यू टीमों ने मौका पर पहुंचकर इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। पुलिस का कहना है कि जख्मियों को पीपल्स मेडिकल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां उन्हें तिबी इमदाद दी गई। पुलिस ने हादसे की वजह जानने के लिए कानूनी कार्रवाई का अमल शुरू कर दिया। भारत की यौम आज़ादी पर दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी आज यौम सियाह मनाएंगे। भारत ने 7 दहाइयों से ज़ायद अरसे से कश्मीर पर गासिबाना कब्जा जमा रखा है, जिसके खिलाफ भारत की यौम आज़ादी को हर साल लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों अतराफ के कश्मीरी यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं। आज़ाद जम्मू और कश्मीर के तमाम छोटे बड़े शहरों में भारत के खिलाफ एहतजाज किया जाएगा और बुरहान वानी चौक से रैलियां निकाली जाएंगी। यौम सियाह के दौरान कश्मीरी अक़वाम मुत्तहिदा से तस्वाब राय के वादे पर अमल दरामद कराने का मुतालबा करेंगे और भारत की यौम आज़ादी पर कश्मीरी स्याह पट्टियां पहनकर भारत मुखालिफ एहतजाज करेंगे। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारिजा ने 13 अगस्त को चीनी बाशिंदों पर हमले की मज़म्मत करते हुए कहा कि पाक चीन दोस्ती और सीतायतों से बर्दाश्त करने की कोई भी कोशिश कामयाब नहीं होगी। मीडिया ब्रीफिंग में उन्होंने कहा कि 13 अगस्त को चीनी इंजीनियर्स के काफिले पर दहशतगर्द हमला किया गया, जिसमें कोई चीनी शहरी हलाक या जख्मी नहीं हुआ था। रुपए की कदर को रोकते हुए अमरीकी करेंसी की उड़ान का सिलसिला बरकरार है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 3 रुपए 26 पैसे का इजाफा हुआ है, जिसके बाद इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी 291 रुपए 75 पैसे पर ट्रेड कर रही है। गुज़िश्ता हफ्ते कारोबारी दिन के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 288 रुपए 49 पैसे पर बंद हुआ था। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बकायदा आगाज शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اپنی کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورت تیز کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق نگران وزیر اعظم نے تمام شخصیات کے پروفائل کا خود جائزہ لینے کا فیصلہ کیا ہے اور انوار الحق کاکڑ نے اپنی کابینہ کو بھی مختصر رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ نگران وزیر اعظم نے اپنے رفقا سے گفتگو میں کہا کہ معاشی مشکلات کے شکار ملک پر مزید بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، میرا پروٹوکول کم سے کم رکھا جائے، اخراجات اور لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ نگران کابینہ کے لیے اس مختلف ناموں پر غور کیا جا رہا ہے جن میں جلیل عباس جیلانی، شعیب صدر، حفیظ شیخ، احسن بھون، سرفراز بگٹی اور ذوالفقار چیمہ کے نام زیر غور ہیں۔ سابق وزیر اطلاعات محمد علی درانی کو وزارت اطلاعات کا قلمدان دیے جانے کا امکان ہے۔ نگران حکومت کی کابینہ کے لیے فیصل وابڈہ، میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکھڑی، شاہد افریدی، قاری صداقت علی، احد چیمہ، مشتاق سکھیرا، ابصار عالم، سلیم صافی اور حامد میر کے ناموں پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ذوالفقار چیمہ، شمشاد اختر، رضا باقر، اشتر اوصاف، جگنو محسن، عائشہ رضا فاروق اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ مظفر رانجھا کے نام بھی نگران کابینہ میں بطور وزیر زیر غور ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، اس حوالے سے اہم ترین خبر ہے کہ نگران وزیر اعظم کی کابینہ کے لیے مشاورت کا عمل تیز کیا جا رہا ہے اور مختلف ناموں پر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اپنی کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورت تیز کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق نگران وزیر اعظم نے تمام شخصیات کے پروفائل کا خود جائزہ لینے کا فیصلہ کیا ہے اور انوار الحق کاکڑ نے اپنی کابینہ کو بھی مختصر رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ نگران وزیر اعظم نے اپنے رفقا سے گفتگو میں کہا کہ معاشی مشکلات کا شکار ملک پر مزید بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا، میرا پروٹوکول کم سے کم رکھا جائے، اخراجات اور لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ نگران کابینہ کے لیے اس مختلف ناموں پر غور جاری ہے جن میں جلیل عباس جیلانی، شعیب صدر، حفیظ شیخ، احسن بھون، سرفراز بگٹی اور ذوالفقار چیمہ کے نام زیر غور ہیں۔ سابق وزیر اطلاعات محمد علی درانی کو وزارت اطلاعات کا قلمدان دیے جانے کا امکان ہے۔ نگران حکومت کی کابینہ کے لیے فیصل وابڈہ، میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکھڑی، شاہد افریدی، قاری صداقت علی، احد چیمہ، مشتاق سکھیرا، ابصار عالم، سلیم صافی اور حامد میر کے ناموں پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ذوالفقار چیمہ، شمشاد اختر، رضا باقر، اشتر اوصاف، جگنو محسن، عائشہ رضا فاروق اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ مظفر رانجھا کے نام بھی نگران کابینہ میں بطور وزیر زیر غور ہیں۔ خبر شامل کریں سپریم کورٹ سے، جہاں حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوائے جانے کا امکان ہے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کی سندھ میں صوبائی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے، جس دوران چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ حلقہ بندیاں عوامی مفاد کا معاملہ ہیں۔ سپریم کورٹ میں متعدد بار حلقہ بندیوں کا معاملہ زیر غور آ چکا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں شفاف طریقہ کار سے کرے، ٹپے دار سرکل کو ذرا بھی متاثر کرنے سے امیدوار کو پڑنے والے ووٹ متاثر نہ ہو۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ سندھ میں حالیہ بندیوں پر حساسیت زیادہ ہے۔ سندھ سے اکثر یہ گلہ کیا جاتا ہے کہ حلقہ بندیاں درست نہیں ہوئی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات کب کرا رہا ہے۔ اس پر ڈی جی لا الیکشن کمیشن نے کندھے جھکا دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ابھی تو انتخابات کی کوئی تاریخ ہی طے نہیں ہوئی، الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل تمام معاملات حل کرے۔ سپریم کورٹ نے حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ سندھ میں صوبائی حلقے پی ایس 7، 8 اور 9 شکارپور کی حلقہ بندیاں سپریم کورٹ میں چیلنج کی گئی تھیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں شفاف طریقے سے کرے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی یہ ریمارکس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے حلقہ بندیوں سے متعلق معاملہ واپس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا ہے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے الیکشن کمیشن کی سندھ میں صوبائی حلقہ بندیوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی، جس دوران چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ حلقہ بندیاں عوامی مفاد کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ میں متعدد بار حلقہ بندیوں کا معاملہ آ چکا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں شفاف طریقہ کار سے کرائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ امیدوار کو پڑنے والے ووٹ متاثر ہوتے ہیں۔ سندھ میں حلقہ بندیوں پر حساسیت زیادہ ہے۔ سندھ سے اکثر یہ گلہ کیا جاتا ہے کہ حلقہ بندیاں درست نہیں ہوئی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات کب کرا رہا ہے۔ اس پر ڈی جی لا الیکشن کمیشن نے کندھے اچکا دیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ابھی تو انتخابات کی کوئی تاریخ ہی طے نہیں ہوئی، الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل تمام معاملات حل کرے۔
सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों से मुतालिक मामला वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया। सिंध में सूबाई हल्के PS 7, 8 और 9 शिकारपुर की हल्का बंदियां सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज की गई थी। खबर शामिल करें लाहौर के एहतसाब अदालत से, जहां साबिक वज़ीर आला पंजाब और मरकजी सदर PTI चौधरी परवेज इलाही को जिस्मानी रिमांड पर 21 अगस्त तक नैब की तहवील में दे दिया गया। नैब लाहौर की टीम ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को माली बेज़ाब्तियों के केस में एहतसाब अदालत में पेश किया। नैब तहकीकाती टीम ने सदर तहरीक इंसाफ के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। अदालत ने नैब टीम की इस्तदा मंजूर करते हुए साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले करने का हुक्म दे दिया। गुज़िश्ता रोज नजरबंदी की मुद्दत मुकम्मल होने पर चौधरी परवेज इलाही को रिहा किया गया था। रिहा होते ही नैब टीम ने परवेज इलाही को गिरफ्तार करके राहदारी रिमांड के बाद लाहौर मुंतकिल किया था। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि लाहौर के एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आला पंजाब और मरकजी सदर PTI चौधरी परवेज इलाही को जिस्मानी रिमांड पर 21 अगस्त तक नैब की तहवील में दे दिया। नैब लाहौर की टीम ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को माली बेज़ाब्तियों के केस में एहतसाब अदालत में पेश किया। नैब तहकीकाती टीम ने सदर तहरीक इंसाफ की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। अदालत ने नैब टीम की इस्तदा मंजूर करते हुए साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले करने का हुक्म दे दिया। गुज़िश्ता रोज नजरबंदी की मुद्दत मुकम्मल होने पर चौधरी परवेज इलाही को रिहा किया गया था। रिहा होते ही नैब टीम ने परवेज इलाही को गिरफ्तार करके राहदारी रिमांड के बाद लाहौर मुंतकिल किया। नाज़रीन, आपको बताएं कि भारत के यौम आज़ादी पर मकबूजा कश्मीर में यौम सियाम मनाया जा रहा है। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक हुर्रियत क़यादत की कॉल पर मकबूजा वादी में आज मुकम्मल हड़ताल है। रिपोर्ट में बताया गया कि भारतीय मुसालिम गासिबाना कब्जे के खिलाफ कश्मीरियों ने घरों पर स्याह परचम लगा दिए। मकबूजा कश्मीर वादी में आज तालीमी इदारे, दुकानें और कारोबारी मराकज बंद, जबकि ट्रांसपोर्ट मअतल है। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीरियों को एहतजाज से रोकने के लिए इजाफी नफरी तैनात है और सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। काबिज भारतीय हुकाम ने वादी कश्मीर बिलखसूस श्रीनगर को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया है। आपको अपडेट करते चले कि भारत की यौम आज़ादी पर मकबूजा कश्मीर में यौम सियाम मनाया जा रहा है। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक हुर्रियत क़यादत की कॉल पर मकबूजा वादी में आज मुकम्मल हड़ताल है। रिपोर्ट में बताया गया कि भारतीय मुसालिम गासिबाना कब्जे के खिलाफ कश्मीरियों ने घरों पर आज स्याह परचम लगा दिए हैं। मकबूजा वादी में आज तालीमी इदारे, दुकानें और कारोबारी मराकज बंद, जबकि ट्रांसपोर्ट मअतल है। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीरियों को एहतजाज से रोकने के लिए इजाफी नफरी तैनात है और सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। काबिज भारतीय हुकाम ने वादी कश्मीर बिलखसूस श्रीनगर को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 मुकदमात में जमानत खारिज कर दी है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल हसनान जुल्करनैन ने चेयरमैन PTI के 3 मुकदमात में जमानतों की दरखास्त पर महफूज फैसला सुना दिया है। आपको अपडेट करते चले अहम तरीन खबर के हवाले से कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 मुकदमात में जमानत खारिज कर दी है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल हसनान जुल्करनैन ने चेयरमैन PTI के 3 मुकदमात में जमानतों की दरखास्त पर महफूज फैसला सुना दिया है। अदालत ने चेयरमैन PTI के अदम हाजिरी के बाद जमानतें खारिज कर दी हैं। हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त भी मुस्तरद कर दी गई है। चेयरमैन PTI के खिलाफ थाना खन्ना में और 2 और थाना बाराकहू में 1 मुकदमा दर्ज था। आपको अपडेट करते चले अहम तरीन खबर है कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 मुकदमात में जमानत खारिज कर दी है। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल हसनान जुल्करनैन ने चेयरमैन PTI के 3 मुकदमात में जमानतों की दरखास्त पर महफूज फैसला सुना दिया है। अदालत ने चेयरमैन PTI के अदम हाजिरी के बायस जमानतें खारिज कर दी हैं। हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त भी मुस्तरद कर दी गई। चेयरमैन PTI के खिलाफ थाना खुना में 2 और थाना बाराखहू में 1 मुकदमा दर्ज था। मजीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा होंगी इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। आपको बताएं कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी ने जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला सिंध बनाने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला बनाने की समरी पर गवर्नर सिंध ने दस्तखत कर दिए हैं। कामरान खान टिसूरी ने आइन के आर्टिकल 224(1)(a) के तहत मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला बनाने की मंजूरी दे दी, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। निगरान वज़ीर आला सिंध 16 अगस्त को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर रीना अंसार की मुलाकात में जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को सिंध का निगरान वज़ीर आला बनाने पर इत्तफाक हुआ था, जिसके बाद समरी गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी को अरसाल की गई। गुज़िश्ता 3 रोज से निगरान वज़ीर आला की नामजदगी के लिए मुशावरत चल रही थी। निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने कहा कि मुझे जिम्मेदारी के हवाले से आगाह कर दिया गया है। मेरी पहली तरजीह काबीना की तश्कील होगी। इंतखाबात के इनेकाद इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। निगरान हुकूमत का काम इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करना है। आपको बताते चले इस हवाले से कि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर निगरान वज़ीर आला के हवाले से वज़ीर आला सिंध बनाने की मंजूरी दे दी गई है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला बनाने की समरी पर गवर्नर सिंध ने दस्तखत कर दिए हैं। कामरान खान टिसूरी ने आइन के आर्टिकल 224(1)(a) के तहत मकबूल बाकिर को निगरान वज़ीर आला बनाने की मंजूरी दी, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। निगरान वज़ीर आला सिंध 16 अगस्त को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर रीना अंसार की मुलाकात में जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को सिंध का निगरान वज़ीर आला बनाने पर इत्तफाक हुआ था, जिसके बाद समरी गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी को अरसाल की गई है। दूसरी जानिब वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अब्दुल कदूस बज़िंजो और बलोचिस्तान असम्बली में अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर एडवोकेट के दरमियान निगरान वज़ीर आला की नामजदगी के लिए मुलाकात हुई है। नतीजा केस खत्म हो गई है। निगरान वज़ीर आला के उम्मीदवारों के नामों का तबादला न हो सका। फैसले का आज आखिरी रोज है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अब्दुल कदूस बज़िंजो से कायदे हस्ब इख्तिलाफ मलिक सिकंदर खान एडवोकेट ने बलोचिस्तान असम्बली तहलील होने के बाद निगरान वज़ीर आला के नाम पर मुशावरत के हवाले से पीर की शब इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजानी समेत बलोचिस्तान अवामी पार्टी के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। मुलाकात में अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर खान एडवोकेट अपोजिशन के साबिक MNA इंजीनियर मीर उस्मान बादीनी के नाम की तजवीज के लिए भी मुलाकात में नाम फाइनल किया गया है, जबकि दूसरी जानिब निगरान वज़ीर आला के नाम पर इत्तफाक न होने की वजह से दोनों जानिब से नामों का तबादला और मजीद मुशावरत न की जा सकी, जिसके बाद मुलाकात बेनतीजा खत्म हो गई। इस हवाले से अपोजिशन लीडर मलिक सिकंदर एडवोकेट ने बताया कि आज वज़ीर आला से दोबारा मुलाकात मुतवक्की है। उम्मीद है कि आज होने वाली मुलाकात में कोई नाम फाइनल हो जाएगा। दूसरी जानिब BAP के रहनुमाओं का मुशावरती इजलास पीर की रात गए तक जारी रहा। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा ने 13 अगस्त को चीनी बाशिंदों पर हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि पाक चीन दोस्ती और CPEC को सबूताज करने की कोई भी कोशिश कामयाब नहीं होगी। मीडिया ब्रीफिंग में उन्होंने कहा कि 13 अगस्त को चीनी इंजीनियर्स के काफिले पर दहशतगर्द हमला किया गया, जिसमें कोई चीनी शहरी हलाक या जख्मी नहीं हुआ था। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा ने कहा कि चीन पाकिस्तान से मिलकर दहशतगर्दी के खतरात से निमटने के लिए काम जारी रखेगा। पाकिस्तान में चीनी एहलकारों मंसूबे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करते रहेंगे। पाकिस्तानी हुकाम मंसूबा साजों को इंसाफ के कटहरे में लाएं। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान में चीनी सिफारत खाने और कौंसल खाने में फौरी तौर पर हंगामी इकदाम का आगाज किया है और पाकिस्तान में मंसूबों पर काम करने वाले चीनी शहरियों, कंपनियों और इदारों को चौकस रहने और सिक्योरिटी को मजबूत बनाने के इकदाम की हिदायत की है। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने मजीद कहा कि चीन दहशतगर्दी के खतरात के खिलाफ मुश्तरका तौर पर मुकाबला करने और पाकिस्तान में चीनी एहलकारों, इदारों और मंसूबों की हिफाजत के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करता रहेगा। 13 अगस्त को ग्वादर पोर्ट प्रोजेक्ट के करीब चीनी बाशिंदों के काफिले पर हमला किया गया, ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी 2 दहशतगर्द हलाक जबकि 3 जख्मी हो गए थे। ग्वादर हमले के बाद चीन ने पाकिस्तानी हुकाम से मुतालबा किया कि वो तखरीबकारों को सख्त सजाएं दें और चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर सुमसान बुखारी ने PTI से राहें जुदा करते हुए इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया है। आपको बताते चले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर सुमसान बुखारी ने PTI से राहें जुदा करते हुए इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है। साबिक सूबाई वजीर ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर खान तरीन से मुलाकात की। IPP रहनुमा ओन चौधरी और नुमान लगड़ियाल भी इस मौका पर मौजूद थे। सुमसान बुखारी आइंदा चंद रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाज़ाब्ता तौर पर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान करेंगे। इस मौका पर सुमसान बुखारी ने कहा कि मैं हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की तरह 9 मई के वाकयात की पुरसोच मसम्मत करता हूँ। ना कभी पुरतशद्दुद सियासत पर यकीन रखा, ना ही रखूंगा और ना ही ये कोई तरीका कार है। ये मुल्क हमारा है, ये इदारे हमारे हैं, हमें मिलकर काम करना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि आज के दिन के बाद मैं तहरीक इंसाफ छोड़ने का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करता हूँ। अफसोसनाक खबर शामिल करें नवाब शाह से, जहां मुसाफिर बस उलट गई जिसकी वजह से 2 अफराद जान की बाजी हार गए जबकि 15 शदीद जख्मी हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक मुसाफिर बस पंजाब से कराची जा रही थी कि नवाब शाह के खुर्दा थाने के करीब में ये हादसा पेश आया। मरने वालों में एक बच्ची भी शामिल है। रेस्क्यू टीमों ने मौका पर पहुंचकर इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। पुलिस का कहना है कि जख्मियों को पीपल्स मेडिकल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां उन्हें तिबी इमदाद दी गई है। अपडेट करते चले अफसोसनाक खबर के हवाले से कि नवाब शाह में मुसाफिर बस उलट गई जिसके नतीजे में 2 अफराद लुकमा अजल बन गए जबकि 15 शदीद जख्मी हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक मुसाफिर बस पंजाब से कराची जा रही थी कि नवाब शाह में थाने की हदूद में हादसा पेश आया। मरने वालों में एक बच्ची भी शामिल है। रेस्क्यू टीमों ने मौका पर पहुंचकर इमदादी सरगर्मियों का आगाज कर दिया। और अब कुछ बात डॉलर की ऊंची उड़ान की तो रुपए की कदर को रोंदते हुए अमेरिकी करेंसी की उड़ान का सिलसिला बरकरार है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 3 रुपए 26 पैसे का इजाफा हुआ है, जिसके बाद इंटरबैंक में अमेरिकी करेंसी 291 रुपए 75 पैसे पर ट्रेड कर रही है। गुज़िश्ता हफ्ते कारोबारी दिन के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 288 रुपए 50 पैसे पर बंद हुआ था। उधर ओपन मार्केट में भी डॉलर ने ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल कर ली है। ओपन मार्केट में भी अमेरिकी करेंसी की कीमत में 3 रुपए 50 पैसे का इजाफा हुआ, जिससे ओपन मार्केट में डॉलर 301 रुपए पर फरोख्त हो रहा है। यौम आजादी पाकिस्तान के मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर MC फतेह जंग डॉक्टर अनम फातिमा ने जिला पाक फतेह जंग में पौधा लगाया। असिस्टेंट कमिश्नर फतेह जंग डॉक्टर अनम फातिमा ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि माहौल को सरसब्ज़ शादाब और खूबसूरत बनाने के लिए पौधे लगाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इससे यह खिता खूबसूरत और साफ सुथरा होगा और दर्जा हरारत में वासे कमी होगी। उन्होंने कहा कि पौधे लगाने के साथ साथ उनकी बाकायदा निगहदाश्त और आबियारी पर खसूसी तवज्जो दी जाएगी। इस खूबसूरत कोशिश को मजीद कामयाब बनाने के लिए सिविल सोसाइटी के अफराद पौधे लगाकर अपना किरदार अदा करेंगे। जश्न आजादी पाकिस्तान के मौका पर हर शख्स को एक पौधा जरूर लगाना चाहिए। मुल्क भर की तरह स्वात में भी 76वां यौम आजादी पूरे कौमी जज्बे और मिली यकजहती के साथ मनाया गया। मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह के मौके पर केक काटा गया और मुल्क कौम की यकजहती, सलामती और तरक्की के लिए खसूसी दुआएं भी मांगी गई। मुल्क भर की तरह जिला स्वात में 76वां यौम जश्न आजादी पूरे कौमी जज्बे के साथ मनाए के सिलसिले में जिला इंतजामिया, जहांसेब कॉलेज इंतजामिया और डिस्ट्रिक्ट यूथ की तरफ से भी शरीफ में मुश्तरका और पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में मेहमान खसूसी कमिश्नर मालाकंड डिवीजन शाहिदुल्लाह खान, डिप्टी कमिश्नर स्वात इरफानुल्लाह वसीर, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर स्वात शफी उल्लाह गंडापुर, प्रिंसिपल जहांसेब कॉलेज, ADC स्वात, DEO मेल, DEO फीमेल समेत दीगर पुलिस अफसरान, असातिज़ा कराम, अवामुन्नास, सिविल सोसाइटी और तुलबा ने भरपूर शिरकत करके अपने कौमी और मिली जज्बे का इजहार किया। तकरीब में परचम कुशाई के मौका पर समात पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की और मुल्क कौम सिक्योरिटी फोर्सेस
اور شہداء کے لیے خصوصی اجتماعی دعائیں مانگی گئی اور ملک خداداد پاکستان کی 76ویں سالگرہ کے موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ منعقدہ تقریب میں قومی ترانہ، ملی نغمے بھی پیش کیے گئے اور طلباء طالبات نے تقریری مقابلوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس موقع پر تقریب میں حصہ لینے والے اور بہترین کارکردگی دکھانے والے طلباء طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے اختتام پر ضلعی اور پولیس انتظامیہ کے اعلیٰ حکام نے شجرکاری مہم کا آغاز کرتے ہوئے پودے بھی لگائے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ آئے ہم سب مل جل کر ملک سے نفرت اور تقسیم کا خاتمہ کریں، محنت کر کے پاکستان کو ایک ایسا ملک بنائیں جس کی جمہوریت اور خوشحالی کی دنیا مثالیں دیں۔ میں قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام پاکستانیوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ ایجوکیٹر اسکول کے پرنسپل سر سعود اور سر وسیم نے اسکول میں پاکستان کی 76ویں جشن آزادی کی منعقد ہونے والی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں، رپورٹ کریں گے اسی پر ندیم عباسی۔ ایجوکیٹر اسکول ٹنولیار کی جانب سے جشن آزادی کے حوالے سے ایک پروقع تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب سے پرنسپل سر سعود اور سر وسیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج کا دن قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کی قیادت میں آزادی کے لیے پرامن سیاسی جدوجہد کرنے اور قربانیاں دینے والے اپنے بزرگوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن ہے۔ جشن آزادی کا میسج دیتے ہیں تاکہ بچوں کو اویئرنیس ہو، آزادی ایک نعمت ہے اور ان کو یہ پتہ چلے کہ یہ آزادی ہم نے کتنی محنت سے حاصل کی ہے۔ میرے مقصد یہ ہے کہ ہمیں ہر سال اسے اور جوش و خروش سے منانا چاہیے تاکہ ہمارے جو بڑے ہیں جنہوں نے یہ قربانی دے کے حاصل کی ہے آزادی، اس کی اہمیت اجاگر رہے اور بچوں میں یہ شعور بھی حاصل آ جائے کہ یہ آزادی کتنی محنت سے حاصل کی گئی ہے اور اس کو صحیح مقاصد کے طور پہ استعمال کریں۔ ہمارے بچوں نے یہاں پہ اسکول میں جوش و جذبے کے ساتھ 14 اگست کا دن منایا، جس میں تمام ٹیچرز کی محنت بھی شامل ہے جنہوں نے بچوں کو یہ ٹیبلوز اور پرفارم کرنا سکھایا ہے، ان کی محنتیں، اور اسپیشلی سر سعود احمد اور سر وسیم، ان کی بہت ہی محنتیں ہیں جو بہتر سے بہتر تعلیم دے رہے ہیں اسکول میں بچوں کو، اور ہمارے اسکول کو یہ کریڈٹ بھی جاتا ہے کہ الحمدللہ جو بھی ایونٹ ہوتا ہے وہ ایونٹ ہم بہت ہی جوش و جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج کا دن خود سے سوال کرنے کا بھی دن ہے، کیا آج کا پاکستان وہ تمام ہدف حاصل کرنے میں کامیاب ہوا جو اس کے قیام کے وقت ہمارے بانی اجداد نے مقرر کیے تھے اور جو خواب دیکھے تھے۔ یوم آزادی کے موقع پر ہم سب کو یہ عہد کرنا ہوگا کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی فلسفی کے مطابق پاکستان کو بنایا جائے اور غربت و جہالت کے اندھیروں کے خلاف ہر پاکستانی کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ پاکستان اس وقت ترقی کر سکتا ہے جب عوام معاشی طور سول سوسائٹی حالہ کی جانب سے دریائے سندھ کے کنارے مہران پیراڈائز پکنک پوائنٹ پر پاکستان کی 76ویں جشن آزادی کی ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی میجر سلمان اور میجر ثاقب تھے، اسی پر رپورٹ کریں گے امجد راجپوت۔ پاکستان کی 76ویں جشن آزادی کے موقع پر مہران پیراڈائز پکنک پوائنٹ حالہ پرانا میں سول سوسائٹی کی جانب سے پاکستان کی پرچم کشائی کی ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں پاکستان کا قومی پرچم فضاؤں میں بلند کر کے تقریب کا آغاز کیا گیا، جس کے بعد قومی ترانہ پیش کیا گیا۔ تقریب میں آرمی آفیسرز، آرمی کے جوان اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں آئے ہوئے معزز مہمانوں میں میجر سلمان ارباب، میجر ثاقب، مولوی اسد اللہ، ڈاکٹر اللہ بخش، ڈاکٹر وقار انصاری اور عبدالحق میمن، سید گلفام شاہ اور دیگر شامل تھے۔ تقریب میں بچوں نے ہاتھوں میں قومی پرچم تھام رکھے تھے، جبکہ تقریب میں موجود افراد اور بچوں کی جانب سے پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بازی کی۔ تقریب سے خطاب کے دوران میجر سلمان اور میجر ثاقب کا کہنا تھا کہ زندہ قومیں اپنا آزادی کا دن جوش و جذبے سے مناتی ہیں۔ 14 اگست 1947 ایک عظیم دن تھا جس کے ابھرتے ہوئے سورج نے دنیا کے نقشے پر ایک نئی اور عظیم اسلامی مملکت پاکستان کو وجود میں آتے دیکھا۔ قیوم ہسپتال ساہیوال میں گزشتہ رات پیدا ہونے والا بچہ اغوا ہو گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بچے کو ایک عورت اغوا کر کے
لے جا رہی ہے۔ قیوم ہسپتال میں پہلے بھی انتظامیہ کی بے ضابطگیوں کی متعدد بار شکایات موصول ہو چکی ہیں۔ بچے کے اغوا پر ورثاء نے ہسپتال کے خلاف شدید احتجاج کیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے اس حوالے سے کہ قیوم ہسپتال ساہیوال میں گزشتہ رات پیدا ہونے والا بچہ اغوا ہو گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بچے کو ایک عورت اغوا کر کے لے جا رہی ہے۔ قیوم ہسپتال میں پہلے بھی انتظامیہ کی بے ضابطگیوں کی متعدد شکایات موصول ہوئی ہیں۔ بچے کے اغوا پر ورثاء نے ہسپتال کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ مردان کے معیار روڈ رشید آباد میں جائیداد کے تنازع پر فائرنگ ہو گئی۔ گولی لگنے سے ماں سمیت 3 بیٹے جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق افراد میں زوجہ رحیم گل اور 3 بیٹے عثمان، نعمان اور عرفان شامل ہیں۔ اطلاع موصول ہونے پر ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر لاشوں کو مردان میڈیکل کمپلیکس ہسپتال منتقل کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے افسوسناک خبر کے حوالے سے کہ مردان کے معیار روڈ رشید آباد میں جائیداد کے تنازع پر فائرنگ ہو گئی۔ گولی لگنے سے ماں سمیت 3 بیٹے جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق افراد میں زوجہ رحیم گل اور 3 بیٹے عثمان، نعمان اور عرفان شامل ہیں۔ اطلاع موصول ہونے پر ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر لاشوں کو مردان میڈیکل کمپلیکس ہسپتال منتقل کر دیا۔ انسپکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس سلطان علی خواجہ کے احکامات پر موٹر وے پولیس M5 سیکٹر 1 کی جانب سے جشن آزادی کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مرکزی تقریب DIG کی سربراہی میں SP آفس میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں پاک ترک اسکول کے ڈائریکٹر اور طلباء نے بھی شرکت کی۔ دن کا آغاز قرآن خوانی اور شہداء کے لیے دعاؤں سے کیا گیا۔ پرچم کشائی بھی کی گئی، قومی ترانہ پڑھا گیا اور سبز ہلالی پرچم کو سلامی پیش کی گئی۔ 76واں یوم آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا، مسافروں میں تحائف تقسیم کیے گئے، واک کی گئی اور سیکٹر میں فلیگ مارچ کیا گیا جس میں M5 سیکٹر 1 کے افسران کی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سیکٹر کمانڈر رانا محمد اسماعیل نے افسران کو ہدایت کی کہ 14 اگست پہ ایک درخت کا نعرہ لگاتے ہوئے تمام افسران ایک ایک پودا لگائیں تاکہ ملک سرسبز و شاداب ہو اور ہماری آنے والی نسلیں ماحولیاتی طور پر محفوظ ملک میں رہیں۔ DSP لائن ہیڈ کوارٹرز مسرور علی نے تقریب میں شرکت کرنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ بنوں میں نہر مروت کینال کی صفائی ستھرائی کا کام تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے فدا محمد خان سے۔ جی فدا، بتائیے گا کن مراحل میں ہے اب یہ کام؟ ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے کہا بنوں کی نہر مروت کینال کی صفائی ستھرائی کا کام تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ اس پر تقریباً 3 ہفتوں سے کام جاری ہے اور ڈاکٹر سبحان ولی کی نگرانی میں یہ کام ہو رہا ہے۔ ان سے ہماری بات چیت ہوئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ تقریباً 80% کام مکمل ہو چکا ہے اور 20% باقی ہے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کو تسلی دی گئی ہے محکمہ ایریگیشن کی طرف سے اور بنوں کی جو انتظامیہ ہے ان کی طرف سے کہ اگلے مہینے کی 15 تاریخ کو نہر میں پانی چھوڑ دیا جائے گا۔ اس نہر سے جن لوگوں کو سہولت ہوگی یا جن کی زمینیں سیراب ہوں گی وہ جانی خیل، بکا خیل، ممن خیل اور آگے مروت، بٹنی ٹانک اور جنڈولا تک کی جو زمینیں ہیں وہ اس نہر سے سیراب ہوں گی۔ علاقے کے لوگوں نے کافی خوشی کا اظہار کیا ہے اور امید رکھتے ہیں کہ جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے اگلے مہینے کی 15 تاریخ کو اس میں پانی نہر میں چھوڑ دیا جائے گا، کیونکہ آگے گندم کی بوائی کا موسم بھی آ رہا ہے اور وہ اس بار یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ ملک بھر کی طرح ضلع مانسہرہ میں بھی جشن آزادی کی تقریبات جاری ہیں۔ ڈسٹرکٹ جیل مانسہرہ میں جشن آزادی کے حوالے سے رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر جیل سپرنٹنڈنٹ نجب عباسی اور دیگر افسران نے پرچم کشائی کر کے تقریب کا آغاز کیا، جبکہ جیل پولیس کے چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا۔
परचम कुशाई के बाद जेल में मुनक्किद प्रोग्राम में कैदियों और हवालातियों ने मुख्तलिफ खेलों, मिले नगमों, इलाकाई रक्स और इलाकाई नगमों से तकरीब को 4 चांद लगा दिए। मुल्क भर की तरह इलाहाबाद में भी जश्न आज़ादी का दिन इंतहाई जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। सरकारी इदारों के साथ साथ प्राइवेट इदारों में भी जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीबात का एहतमाम किया गया। इस हवाले से रिपोर्ट करेंगे अरशद सांवल। जी शुक्रिया। मुल्क भर की तरह इलाहाबाद में भी जश्न आज़ादी का दिन इंतहाई जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। शहर में सरकारी और गैर सरकारी सतह पर अजीम रैलियों और तकारीब का इनकाद किया गया, जिसमें शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इलाहाबाद के एक निजी स्कूल में जश्न आज़ादी के हवाले से रंगारंग प्रोग्राम का इनकाद किया गया। आज के दिन को बहुत ज्यादा जोश और जज्बे के साथ सेलिब्रेट किया जाता है और हमें ये मुल्क बहुत से बुजुर्गों की बेमिसाल कुर्बानियों के बाद ये हमें मिला है। हमें ये नहीं कि हम इस दिन को ये बाजे वगैरह बजा के सेलिब्रेट करें। हमें चाहिए कि हमारे बुजुर्गों ने जो कुर्बानियां दी हैं उन्हें याद करें और अच्छे तरीके से हम अपने आज़ादी के दिन को सेलिब्रेट करें। और हमारे स्कूल की हमारे प्रिंसिपल सर ने, हमारे टीचर्स ने बहुत मेहनत करवाई है हमें, और हम इतना कॉन्फिडेंस दिया है कि हम स्टेज पे जाके बोलें और अपने पाकिस्तान की तरक्की के लिए हम कोशिश करें। स्कूल में बच्चों ने यौम आज़ादी के हवाले से मुख्तलिफ किस्म के टैबलोज, अशार और यौम आज़ादी के नगमों पर अपनी अपनी परफॉर्मेंस दिखाई। और इसके साथ साथ अज़ाज़ा इकराम ने भी यौम आज़ादी के हवाले से बच्चों को ब्रीफ किया और आखिर में मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआएं की गई। कैमरामैन खालिद महमूद के साथ अरशद सांवल, कोहिनूर न्यूज़, इलाहाबाद। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की जानिब से पुलिस शोहदा और गाजियों की वेलफेयर के लिए खुसूसी इक़दाम जारी किए गए। आईजी पंजाब ने कांस्टेबल्स, हेड कांस्टेबल, शोहदा और गाजियों के बच्चों की आला तालीम के लिए फौरन स्कॉलरशिप्स के इजरा का ऐलान कर दिया है, जबकि उनका ये भी कहना था कि अब कोई भी शोहदा की फैमिली बेघर नहीं रहेगी। मजीद आईजी पंजाब का क्या कहना था, आइए उनकी जुबानी जान लेते हैं। मेरे पीछे पुलिस के शोहदा जो 1970 के बाद से हैं उनके नाम लिखे हुए हैं। ये 1992 में कई शहीद अफसरान के नाम लिखे हैं और एक पे स्लिप है मेरे हाथ में। इनमें से एक बेवा की, जिसको हमने उस दिन प्लॉट दिया, और इस बेवा की मंथली पेंशन कितनी थी ये मैंने अफसरान से पूछा। किसी ने कोई फिगर बताया, किसी ने कोई। तो पंजाब के लोगों को पता होना चाहिए कि इस पे स्लिप के मुताबिक इस बेवा को हम 9,800 रुपये देते थे, जिसके पास ना प्लॉट था ना घर। और अब ये लिस्ट देखिए, इस लिस्ट पे देखिए कि जब तक आप चलते आएंगे और 2017 तक नहीं पहुंचेंगे, जब तक कैप्टन मुबीन शहीद की शहादत होती है, उनके साथ एएसआई अमीन और एसएसपी जाहिद गोंदल और बहुत सारे पुलिस वाले शहीद होते हैं, उसके बाद सिर्फ इतने शोहदा को घर दिया गया है पंजाब हुकूमत की तरफ से। हम जिसके लिए शुक्रगुजार हैं, पंजाब की आवाम के टैक्स का पैसा। लेकिन उधर देखिए कि ये वो तमाम शोहदा हैं जिनके पास ना घर है ना प्लॉट है, जो कि सरकार ने दिया गया हो। अब हमने सेलेक्ट करना है कि इनमें से कौन से ऐसे हैं जिनके पास ना घर है ना प्लॉट है। सैकड़ों की तादाद है। और अल्हम्दुलिल्लाह डीआईजी सुहेल ने मुल्तान में 102 प्लॉट्स का बंदोबस्त किया है। लाहौर में बिलाल सदीक कमियाना साहब और उनकी टीम ने तमाम प्लॉट्स जिनके पास नहीं है उनको देने का वादा किया है, जिसमें तारिक कंबो, डीएसपी शहीद और एसपी समद शाह शहीद साहब की बेवाएँ भी शामिल हैं। वो आज भी किसी और के घर में रहते हैं। और इस तरह बहुत सारे दीगर ज़िले हैं। मिसलन हैदर अशरफ साहब ने हमारे गुजरावाला में इसका बंदोबस्त कर दिया है। शारिक साहब ने यही बंदोबस्त जो है सरगोदा में शुरू किया है। खुर्रम शाह साहब इसको रावलपिंडी में कर रहे हैं। और तमाम कमिश्नर साहबान जिनकी तस्वीर भी हम आपको दिखाते रहे हैं, हम बड़े शुक्रगुजार हैं उनसे कि उन्होंने हमारे साथ ये ताउन किया और ये सारा कुछ किया जो कि आज इंशाअल्लाह ताला हो रहा है, जिसका क्रेडिट शायद किसी एक आदमी को देना गलत होगा। अब हम दूसरी तरफ आते हैं। पीछे जो आपको बड़ी बड़ी पेंटिंग्स नज़र आ रही हैं, ये हमारे एक सब इंस्पेक्टर ट्रैफिक वार्डन साहब ने बनाई हैं। ये उनका पीस ऑफ आर्ट है। ये वो लोग हैं जो लॉस्ट अ लिम्ब और एन ऑर्गन या नाए, यानी जिनका कुछ ना कुछ ज़ाया हो गया, जिन्होंने सवेर गोलियां खाई। और ये तादाद ज़रा देखिएगा कि कैसे शुरू होती है 2008 और 9 से। आइए दिखते हैं।
1970 سے لے کے 2005 تک یہ ہے، یعنی کہ 30-35 سال میں اتنے. اور اس کے بعد 2006-07 جب ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ شروع کیا تو دیکھیے 2006-07 8 دیکھیے، 9 دیکھیے، 10 دیکھیے، 11 دیکھیے، 12، اور یہ سالوں کو دیکھتے جائیے اور یہ دیکھتے جائیے کہ دہشت گردی کا مقابلہ کرتے کرتے صرف ایک 2021 میں ان ڈاکوؤں، رازنوں، بدماشوں سے مقابلہ کرتے ہوئے ذرا دیکھیے کن کن لوگوں نے کتنی گولیاں کھائیں اور وہ اتنے شدید زخمی ہوئے کہ ان کی زندگیاں تبدیل ہو گئیں. اور اسی طرح ان سالوں میں جو ادھر تھے شہداء کے 1970 سے دیکھ لیجئے گا کتنے ہیں اور بعد میں دیکھ لیجئے گا کتنے ہیں. یہ لسٹیں یہاں موجود ہیں. ان میں سے ایک نیک آدمی ہمارے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ ویل چیئرز دے گا ان کو جن کے دھڑ بیکار ہو چکے ہیں، جن کو کمر میں گولی لگی، گردن میں گولی لگی. اب ہم پنجاب حکومت کے شکر گزار ہیں کہ ہر ایسے زخمی کو 2023 کے آنورڈز انشاءاللہ تعالیٰ 1 کروڑ روپیہ حکومت پنجاب دے گی، جو کہ تمام چیزیں، تمام کاغذی کارروائی، تمام کابینہ کی اجازت منظور ہو چکی ہے. ہم وزیر اعظم پنجاب کے شکر گزار ہیں. سید محسن نقوی صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہماری یہ بات مانی. اس سے پہلے یہ نہیں ملتا رہا. ہم اپنی ویلفیئر سے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ کرتے رہیں گے. پنجاب پولیس کی ایسی فیملیز جن کے پاس نہ گھر تھے، جو شہید ہوئے اور جن کی پینشن کا یہ حال تھا، اس کو انشاءاللہ ویلفیئر سے بھی پیسے ملتے رہیں گے اور ہم اس کا نیا سلسلہ شروع کر رہے ہیں. اور آج میں بڑے فخر سے کہہ رہا ہوں کہ ان تمام شہداء جو کہ جن کے نام ہم نے گولڈ سے لکھے ہوئے ہیں، ان تمام شہداء کی فیملیز جس کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کو مرا ہوا نہ کہو، قرآن کہہ رہا ہے ان کو، تو اللہ تعالیٰ حکم فرما رہے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے اپنے الفاظ میں ہمیں یہ بتایا کہ اللہ نے ان کو بتایا ہے. تو ان تمام شہداء کے بچوں کی ہم نے فورن اسکالرشپس کھولنے کا فیصلہ کیا ہے. اتنے ہی پیسے دے سکیں گے ہم اپنی ویلفیئر سے، اپنی تنخواہوں سے، اپنی انویسٹمنٹ سے کاٹ کے، جتنے ہم یہاں پہ میکسیمم پاکستان میں دیتے ہیں کسی بھی انسٹیٹیوٹ کے، جس میں لمز ہیں، کچھ میڈیکل کالجز ہیں. لیکن ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم پیسے بھی دیں گے اور ٹکٹ بھی دیں گے جو ایکریڈیٹڈ یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں. اور اس سلسلے میں پہلا کیس جو انشاءاللہ تعالیٰ ہم فیصلہ کیا ہے وہ ہے طارق کمبوج شہید کی بیٹی کا. طارق کمبوج شہید کی بیٹی کسی اور کے گھر میں رہ کے پڑھتی رہی. اس نے اپنے گریجویشن کی، اپنا ماسٹرز کیا اور وہ شاید اس کے بعد جرمنی کہیں پڑھنے جا رہی ہے. اور باقی کانسٹیبل صاحبہ، نو آفیسر یٹ، نو آفیسر واٹس ایور، صرف کانسٹیبلز اور ہیڈ کانسٹیبلز کے وہ بچے جو ایکریڈیٹڈ یونیورسٹیز میں جائیں گے، ان کو میرٹ کے اوپر ٹاپ 10 کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہ اعزاز دیں گے کہ اس میں ان کی تعلیم میں اور ان کی انڈیپینڈنس میں ہماری کنٹریبیوشن ہوگی. تو یہ ہے پنجاب پولیس، ان دیواروں کے اوپر اور ان دلوں کے اوپر جن کی جانیں انہوں نے بچائیں، جن کی ریکوریاں انہوں نے کرائی. ہاں کمزوریاں ہیں، خامیاں ہیں اور رہیں گی، اور انشاءاللہ ان کا ازالہ بھی کرتے رہیں گے. لیکن یاد رکھیے گا، نہ ہم پیچھے ہٹیں گے ڈاکوؤں، رازنوں، بدماشوں اور غنڈوں کا مقابلہ کرنے سے، نہ ہم دہشت گردی سے ڈریں گے، اور نہ ہم پنجاب کے عوام کے اوپر اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی آنچ آنے دیں گے، اور نہ ہی ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے ویلفیئر کے پیسے ختم ہوں گے یا ہماری ہمت کٹے گی. گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے 76ویں یوم جشن آزادی کے موقع پر گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان تعلیم، سپورٹس، آرکیالوجی اور سیاحت میں نمایاں خدمات پیش کرنے پر سابق وزیر رانا مشہود احمد خان کو سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ اہم خبر ہے کہ پاکستان کے 76ویں یوم جشن آزادی کے موقع پر گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان تعلیم، سپورٹس، آرکیالوجی اور سیاحت میں نمایاں خدمات پیش کرنے پر سابق وزیر رانا مشہود احمد خان کو سرٹیفکیٹ سے نواز رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں اس حوالے سے کہ پاکستان کے 76ویں یوم جشن آزادی کے موقع پر گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان تعلیم، سپورٹس، آرکیالوجی اور سیاحت میں نمایاں خدمات پیش کرنے پر سابق وزیر رانا مشہود احمد خان کو سرٹیفکیٹ پیش کر رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں، آپ یہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے 76ویں یوم جشن آزادی کے موقع پر
گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان تعلیم، سپورٹس، آرکیالوجی اور سیاحت میں نمایاں خدمات پیش کرنے پر سابق وزیر رانا مشہود احمد خان کو سرٹیفکیٹ سے نواز رہے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے KN نیوز۔